औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो कमली वली आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन है और ख़ातमुल मुरसलीन हैं कि आपके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो आले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आमना अख्तर और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दीन की बात सिलसिला वज़ाइफ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी जो मेरे चैनल पे नए हैं वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और उसके साथ ही बेल के बटन को भी ऑन कर दिया करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन की सूरत में आप लोगों तक पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। सूरत इनाम के बाद आज हम बात करेंगे सूरत अराफ की और सूरत अराफ का मुतालिया करेंगे। ये भी मक्की सूरत है और इसमें अल्लाह ताला ने नज़रिए से बहस की है और हमें बताया गया है कि हम दुनिया में क्यों आए हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से लेकर मुख्तलिफ अंबिया का ज़िक्र और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक अल्लाह ताला ने इस पूरी तारीख़ को लाए हैं। इस सूरा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान की पैदाइश का मकसद, नुज़ूल कुरान का मकसद यानी लोग इस किताब को माने और अगर वो नहीं मानेंगे तो जैसे पिछली कौमों पर अजाब आया कि जब वो क्यूला कर रहे थे या रात को सो रहे थे तो उन पर अजाब नाजिल किया था। तो हम देखते हैं कि 8 अक्टूबर का ज़ल्ज़ला भी उस वक्त आया था जब रोज़ा रख के लोग सो रहे थे। तो फरमाया और जो नहीं मानेगा उस पर अजाब की वईद इसी सूरा में बयान की गई है। आयत नंबर 8 में है कि जब क़यामत के दिन हिसाब होगा, अमाल नामे तोले जाएंगे तो वज़न सिर्फ हक़ का होगा, यानी वो अमाल जो अल्लाह की रज़ा के लिए किए या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक किए होंगे, बस वही हक़ रखेंगे। इसके बाद आयत नंबर 11 से आयत नंबर 25 तक तख्लीक़ इंसानियत का किस्सा है और मौरका खैर शर की इब्तदा है। अल्लाह ताला ने आसमानों पे महफिल सजा के हमारी तख्लीक़ की और बताया कि आदम अलैहिस्सलाम को अपने हाथ से बनाया, बाइज़्ज़त बनाया, मुकर्रम बनाया और खलीफा बनाया और शैतान को कहा कि उनको सजदा करो, लेकिन शैतान ने सजदा ना किया तो वो मरदूद ठहरा। अल्लाह ताला ने उसे रद्द कर दिया तो शैतान ने कहा कि मैं इंसान की वजह से मरदूद हुआ हूँ तो मैं भी इनको बहकाऊँगा, इनके आगे पीछे दाएं बाएं से आऊँगा। गोया मार का हक़ व बातिल का आगाज़ जन्नत में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक़ के साथ ही शुरू हो गया था। शैतान हम पर कैसे हमला आवर होता है हमें ये समझना चाहिए। आगे पीछे से दाएं बाएं से इंसान के कमज़ोर मकामात से उसकी ख्वाहिशात नस्वानी के ज़रिए आता है। ख़ास तौर पर जिनसी ख्वाहिश और माल जमा करने की जो ख्वाहिश है और खैर ख्वाह बनकर आता है, झूठे वादे करता है। ये सारी चीज़ें हमें समझनी चाहिए और शैतान के इरादों को नाकाम बनाना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ने भी फरमा दिया था कि मेरे बंदों पे तेरा कोई ज़ोर नहीं होगा, यानी जो मेरे बंदे होंगे वो तेरे बहकावे में नहीं आएंगे, तेरे शर से महफूज रहेंगे। तो गोया हम अल्लाह के बंदे बन गए हैं तो हम शैतान के वार से बच सकते हैं। हमें इसकी पूरी कोशिश करनी चाहिए कि शैतान इस तरह का कोई भी वार हम पे करता है तो हम उसके वार को नाकाम बनाएं। इसके बाद आदम अलैहिस्सलाम की तौबा का जिक्र है और शैतान का गलती पर इसरार है। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हवा को कहा कि जन्नत में रहें और मेरी हिदायत की पैरवी करें, लेकिन शैतान ने उनको बहकाया और उस दरख्त का फल खिला दिया जिससे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मना फरमाया था, जिसके नतीजे में उनके सत्तर खुल गए यानी बेलबास हो गए। गोया शैतान ने पहली ज़रब उस मुहाफ़िज़ फसील पर लगाई जो अल्लाह ने हया की कायम की थी। और आज भी शैतान का कोई मंसूबा मुकम्मल नहीं होता जब तक कि वो ख़ास तौर पर औरत को बेलबास करके बाहर ना निकाल दे। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से गलती हुई, वो गलती पर शर्मिंदा हुए और सच्ची तौबा की, गुनाह पर इसरार नहीं किया। शैतान ने गुनाह पर इसरार किया था और तकब्बुर किया और दूसरों को भी गुनाह पर बहकाने लगा। इसके बाद आयत नंबर 26 से आयत नंबर 32 तक अल्लाह ताला ने लिबास और मकासदे लिबास के बारे में बयान फरमाया है और अल्लाह ताला फरमाता है कि इब्ने आदम हमने तुम पर लिबास नाजिल किया है। इस आयत से पता चलता है कि अल्लाह ताला ने लिबास का मामला अपने हाथ में रखा है और फरमाया कि लिबास मैंने नाजिल किया है और साथ ही असूल बता दिए कि खैर का लिबास तकवा का लिबास है। इसके साथ ही लिबास के मकासद भी बता दिए। नंबर 1 सतर पोशी करने वाला हो, नंबर 2 हिफाजत का ज़रिया और जीनत का ज़रिया हो। ये तरतीब है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लिबास की हमें बताई है और हमने तरतीब उलट दी है। जीनत हमने सबसे पहले रख ली, गर्मी सर्दी से हिफाजत दूसरे नंबर पर कर ली और सतर पोशी को सबसे आखिर में कर लिया।
تو تقوی کا لباس اور سب سے بہترین لباس وہ ہے جو ستر پوش ہو، اتنا پتلا نہ ہو کہ جسم جھلکے، اور اتنا تنگ نہ ہو اور نہ اتنا نامکمل ہو کہ ٹانگیں بازو ننگے ہوں، اور زینت میں حد سے بڑا ہوا نہ ہو، اور نہ ہی دوسری قوموں سے مشابہت رکھتا ہو، اور نہ ہی مردوں سے مشابہت رکھتا ہو۔ یہ ساری چیزیں اس کے اندر شامل ہیں۔ مرد اور عورت کے لباس کا تعین اللہ پاک نے خود کیا کہ مرد اس طرح کا لباس نہ پہنے کہ وہ عورتوں کے جیسا دکھے، اور عورتیں اس طرح کا لباس نہ پہنیں کہ وہ مردوں کے جیسی دکھیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ شیطان کے فتنے سے ہوشیار رہو، اس نے تمہارے والدین کو جنت سے نکلوایا تو تمہیں بھی نکلوا دے گا۔ اس کے بعد آیت نمبر 33 سے 35 تک اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اللہ نے کیا حرام قرار دیا ہے، چھپے اور کھلے گناہ، بے شرمی کے کام، حق کے خلاف زیادتی اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، تو یہ سب چیزیں اللہ نے بتائی ہیں کہ ہم سب اس سے بچیں، اور یہ سب حرام ہیں۔ اسی سورہ میں اس کے بعد تباہ ہونے والی قوموں کا ذکر ہے۔ آیت نمبر 40 سے آیت نمبر 52 تک اللہ تعالیٰ نے اپنی نشانیاں بتائی ہیں اور فرمایا ہے کہ آخرت کا انکار کرنے والوں کے لیے جنت میں جانا اتنا ہی مشکل ہوگا جتنا سوئی کے ناکے سے اونٹ کا گزرنا۔ اس کے بعد اسی سورہ میں اصحاب اعراف کا ذکر ہے۔ اصحاب اعراف کون سے لوگ ہوں گے؟ سورہ اعراف میں اللہ تعالیٰ نے اصحاب جنت اور اصحاب نار کے علاوہ ایک تیسرے طبقے کا بھی ذکر کیا ہے۔ مقام اعراف میں رہنے والوں کا ذکر ہے جو ویٹنگ روم میں ہوں گے، نہ ان کے لیے جنت کا فیصلہ ہوگا نہ ان کے لیے جہنم کا فیصلہ ہوگا۔ ان کی نیکیاں برابر ہو گئیں، اب ان کو انتظار میں بٹھایا ہے۔ وہ لوگ پریشانی میں ہوں گے، جنت والوں کو نعمتوں میں دیکھیں گے، جہنم والوں کو عذاب میں دیکھیں گے۔ ہر لمحہ ان کا امید کے ساتھ ہوگا اور خوف کے ساتھ ہوگا۔ اب انہیں نہیں پتا ہوگا کہ ان کے ساتھ کیا ہوگا آگے۔ جنت والوں کو دیکھ کر حسرت کریں گے اور دوزخ والوں کو دیکھ کر اللہ کی پناہ مانگیں گے، اور دوزخ والے جنت والوں کو دیکھ کر کہیں گے کہ تھوڑا پانی ہمارے اوپر ڈال دو، تھوڑا کھانا ہماری طرف پھینک دو، لیکن اللہ تعالیٰ جواب دیں گے کہ یہ چیزیں ان لوگوں کے لیے حرام قرار دے دی گئی ہیں جو دنیا کے فریب میں مبتلا تھے۔ اس کے بعد اسی آیت میں اللہ کی نشانیاں ہیں اور تباہ ہونے والی قوموں کا ذکر ہے، اور کس طرح اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی اور ان پر عذاب نازل ہوئے۔ پھر اس کے بعد تقوی، ایمان اور برکت کا ذکر ہے۔ یہ سارے پوائنٹ جو ہیں وہ اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے اتنی تفصیل کے ساتھ بیان کیے ہیں کہ اگر ہم ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ اس کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ پوری سمجھ آ جاتی ہے کہ اللہ پاک ہم سے کیا فرما رہا ہے، ہمیں کیا سمجھا رہا ہے کہ دنیا میں کس طرح رہنا۔ اتنی باریک بینی سے اللہ پاک نے ایک ایک پوائنٹ جو ہے وہ ہمارے لیے واضح کر دیا کہ ہم نے کس طرح کا لباس پہننا ہے، ہم نے کھانے میں کیا کھانا ہے، ہمارے لیے کیا حلال ہے، ہمارے لیے کیا حرام ہے۔ سورہ اعراف کی فضیلت یہ ہے کہ اگر کوئی شخص فیصلہ نہ کر پا رہا ہو، مطلب انسان کو سمجھ نہ آ رہی ہو کہ یہ کام میرے لیے بہتر ہے یا نہیں، یہ رشتہ کرنا میرے لیے بہتر ہے یا نہیں، یہ بزنس کرنا میرے لیے بہتر ہے یا نہیں، یہ جاب کرنا میرے لیے بہتر ہے یا نہیں، تو وہ شخص ایک بار سورہ اعراف کو پڑھ کے یکسوئی کے ساتھ اللہ رب العزت سے دعا کرے۔ اس کے بعد اللہ رب العزت اس پر وہ چیز واضح فرما دے گا اور اس کا دل بھی کھل جائے گا، اس کا دماغ کھل جائے گا اور اس کو فیصلہ کرنے کی صلاحیت جو ہے آ جائے گی، اور وہ کام کرنے کے بعد پشیمانی بھی نہیں ہوگی، اس کا دل مطمئن رہے گا۔ سورہ اعراف جب بھی انسان پڑھ کر دعا مانگے گا اللہ رب العزت اسے ندامت سے بچائے گا، اور اگر کسی کا ذاتی گھر نہیں ہے، مکان نہیں ہے، ٹھکانہ نہیں ہے، تو وہ اس سورہ کے پہلے رکوع کی آخری آیات اگر کوئی شخص 21 دن تک 70 مرتبہ پڑھ لے گا تو اللہ رب العزت اس سے اپنی رحمت سے ذاتی گھر، مکان اور ٹھکانہ عطا فرما دے گا۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کر دیا کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، اس کے ساتھ ہی بیل کے بٹن کو بھی آن کر لیا کریں تاکہ میری ہر نئی ویڈیو نوٹیفیکیشن کی صورت میں آپ لوگوں تک پہنچتی رہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ہم سب کی مشکلات کو آسان فرمائے۔ جتنے بے روزگار ہیں اللہ پاک انہیں احسن اللہ رزقن سے حلال روزی کمانے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو بے اولاد ہیں اللہ پاک انہیں نیک اولاد عطا فرمائے۔ جو اولاد نورینہ کے خواہش مند ہیں اللہ پاک انہیں صالح بیٹے عطا فرمائے۔ جتنے بیمار ہیں اللہ پاک سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ جو بے گھر ہیں اللہ پاک انہیں گھر نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔